हम सब घर वाले खाना खा रहे थे। अचानक किसी का हाथ टेबल के नीचे से आया और वो मेरी टांग पे ये करने लगा। जब मैंने देखा तो वो मेरी खाला का हाथ था। वो आहिस्ता आहिस्ता ऊपर को बढ़ रहा था और फिर वो एकदम मेरे तीर पे आया था। मेरा नाम शहरोज़ है। मेरी उम्र 19 साल है। मैं पंजाब के गांव में रहता हूँ। मैंने इंटर तक तालीम हासिल कर ली थी और अब मैं अच्छी सी नौकरी की तलाश में था। मेरे माँ बाप भी यही गांव में रहते हैं। मेरे घर में 4 फैमिली मेंबर हैं। एक मेरी बहन है, उसका नाम आयशा है और उसकी उम्र 17 साल है। वो भी मेरे साथ पढ़ती थी, लेकिन अब मेरे घर वाले प्रेशराइज कर रहे थे कि कोई काम ढूंढो। मैंने काम ढूंढने की बहुत कोशिश की, मुझे कोई काम नहीं मिला। मेरी नानी खाला और मेरे मामू कराची में रहते थे और वो लोग वहाँ पे सेटल थे। मेरी अम्मी एक दिन मुझे कहने लगी कि शेरोज़, मैं तुम्हारी नानी से बात करती हूँ, तुम कराची चले जाओ। मेरी अम्मी ने मेरी नानों को फ़ोन किया और उससे मेरे बारे में बताया तो मेरी नानी उससे कहने लगी कि हाँ, शेरोज़ को कराची भेज दो, यहाँ पे काम बहुत है, उससे कोई ना कोई काम मिल ही जाएगा। फिर इत्तेफाक से मेरा मामू गांव आया हुआ था तो मैं और मामू कराची के लिए रवाना हो गए। हम कराची सुबह सुबह 7 बजे पहुँचे और बस सफ़र के थके हुए थे। जब हम नानों के घर पहुँचे तो सब लोग सो रहे थे। मेरा मामू गया, वो भी जाके अपने बिस्तर पर सो गया और मुझे कहा कि तुम भी यहाँ पे सो जाओ। वो एक कमरा था, सब लोग तो नीचे कालीन पे सो रहे थे। उस कमरे में एक बेड भी बिछा हुआ था, पता नहीं बेड पे कौन सो रहा था। ये सर्दियों की सुबह थी, सब लोगों ने कंबल ओढ़े हुए थे तो मैं भी सो गया। सारी रात का थका हुआ था, इसलिए मेरी भी आँख लग गई। मेरी आँख खुली तो 12 बज चुके थे और घर वाले सभी जागे हुए थे। मैंने देखा तो उन सब घर वालों में एक मेरी खाला थी जिससे मैंने बचपन में देखा था। वो थी तो शादीशुदा, लेकिन वो तलाक लेके मेरी नानों के घर रह रही थी। और मेरी खाला के भी 2 बच्चे थे, एक बेटी और एक बेटा। उसका बेटा भी मेरी उम्र का था, 19-20 साल उसकी उम्र हो गई और उसकी बेटी 15-16 साल की थी। मैं बहुत छोटा था जब मैंने आखिरी दफ़ा अपनी खाला को देखा था, क्योंकि उसकी शादी हो गई थी तो वो हमारे घर इतना आती जाती नहीं थी। बस बातों ही बातों में अपनी अम्मा के मुंह से कई दफ़ा अपनी खाला का जिक्र सुना था और मैंने सुना था कि मेरी सब खालाओं में से वही खाला बहुत खूबसूरत है। मेरी उस खाला का नाम जमीला था और उसकी उम्र भी 38 साल हो गई। आज जब मैं भी जवान हो चुका था तो मेरा खाला को देखने का नज़रिया चेंज हो चुका था। मैंने जब अपनी खाला को देखा तो वो कमरे में आई, उसी टाइम में उठा, मुझे कहने लगी भांजे आ गए कराची। तो मैं कैसा लगा, मैंने जब अपनी खाला को देखा मुझे तो यकीन ही नहीं आया कि ये मेरी खाला है। वो इतनी खूबसूरत गोरी चिट्टी, उनके बाल कमर तक आते थे और उसने अपने बाल खोले हुए थे। मुझे तो उससे देखकर शर्म आ रही थी। उसने दुपट्टा भी नहीं लिया हुआ था। वो चलती थी तो ऐसा लगता था जैसे सब कुछ झलक रहा हो। मैंने ये तो सुना था कि औरत पे असल हुस्न 35 साल की उम्र में आता है, लेकिन आज मैंने अपनी आंखों से देख भी लिया था। जब मैंने आखिरी दफ़ा अपनी खाला को देखा था उन दिनों मैं बहुत छोटा था, ये कोई 12 साल पहले, और मुझे मेरी खाला इतनी ज़्यादा ख़ास अच्छी भी नहीं लगती थी। लेकिन आज जब मैंने देखा तो मैं परेशान ही हो गया कि मेरी खाला इतनी खूबसूरत, और मैं ये भी हैरान हो रहा था कि मेरी खाला की तलाक क्यों हुई। वो इतनी खूबसूरत है, आखिर उससे उसके शोहर ने क्यों छोड़ दिया था। खैर मैं उठा, वॉशरूम गया, मैंने हाथ मुंह धोया तो मेरी खाला की बेटी जो कि मेरी कज़िन थी मेरे पास आई। मुझे कहने लगी शेरोज़ भाई नाश्ता लगाती हूँ, नाश्ते की टेबल पे आ जाओ। अब मैं तो गांव में रहता था, गांव में तो हम कहीं भी बैठकर नाश्ता कर लेते थे, कभी चारपाई पे, कभी वहीं जहाँ पे नाश्ता बन रहा होता था वहीं बैठ के। लेकिन जब मैं कराची आया, यहाँ का रहन सहन देखा तो मैं खुद बड़ा हैरान हो रहा था। मेरे सभी नानों वाले गोरे चिट्टे साफ सुथरे लगते भी नहीं थे कि वो हमारे रिश्तेदार होंगे। खैर पहले दिन मेरी सब ने आओ भगत की और मुझे बहुत अच्छा मूड दिया। मेरी खाला का बेटा जिसका नाम जुनैद था वो एक फैक्ट्री में काम करता था, तो मेरी खाला और मेरी नानो जुनैद को कहने लगे कि अपने कज़न के लिए भी काम का पूछ के आना और इसको भी उस फैक्ट्री में लगवा दो। इसी तरह शाम हुई तो मेरी खाला और मेरी नानो और उसकी बेटी सब लोग बाहर बाजार जाने लगे।
گھر کا راشن لینا تھا اور کچھ پھل وغیرہ بھی۔ تو مجھے کہا کہ تم بھی چلو گے۔ میں ویسے ہی گھر پہ بیٹھ بیٹھ کے بور ہو چکا تھا تو میں بھی ان کے ساتھ چلا گیا۔ میں جب ان کے ساتھ بازار گیا تو میں نے دیکھا جس دکان پہ بھی ہم جاتے تھے سامان لینے، وہ دکاندار میری خالہ کو دیکھتے ہی اس کی نظریں رک جاتی تھی اور وہ فری ہونے کی کوشش کرتا تھا۔ مجھے یہ چیزیں بالکل بھی اچھی نہیں لگ رہی تھی، تو میری نانی بھی ان سے فری ہو رہی تھی اور وہ میری خالہ کے حسن کا فائدہ بھی اٹھا رہی تھی۔ ہر دکاندار سے وہ تھوڑا تھوڑا ڈسکاؤنٹ لے رہی تھی اور میں نے دیکھا سارے دکاندار خوشی سے، بلکہ کچھ تو ایسے بھی تھے جو پیسے بھی نہیں لینا چاہتے تھے، لیکن میری نانوں نے پیسے سب کو دیے۔ میں آج پہلی دفعہ کراچی کے بازار گیا تو مجھے گھوم کے بہت مزہ آیا اور خوب ہم نے وہاں پہ کھایا پیا۔ جو کہ میری خالہ کی بیٹی تھی وہ مجھے طرح طرح کی چیزیں کھلاتی رہی، لیکن میری نظریں بار بار خالہ کی طرف جا رہی تھی۔ میں خود کو کنٹرول کرنے کی کافی کوشش کر رہا تھا لیکن ہو نہیں پا رہا تھا۔ بالآخر ہم گھر آئے تو میری خالہ کہنے لگی کہ تم کھانا بناؤ، میں جا رہی ہوں۔ میں بڑا حیران ہوا کہ رات کو میری خالہ آخر کہاں جا رہی ہے۔ تو میری نانی اس سے کہنے لگی تم جا تو رہی ہو، اس کو بولنا کہ ہمیں گھر کا کرایہ دینا ہے تو آج پیسے لے کے آنا۔ مجھے کافی حیرانی ہوئی یہ سن کے کہ آخر میری خالہ کس کے گھر جا رہی تھی اور میری نانو اس سے کس کا نام کہہ رہی تھی۔ میں بھی خالہ کے پیچھے پیچھے ٹہلتا ٹہلتا باہر آ گیا۔ میں جب آیا تو ایک سفید رنگ کی گاڑی رکی ہوئی تھی۔ گاڑی بالکل برانڈ نیو تھی اور اس میں ڈرائیور بیٹھا ہوا تھا۔ میری خالہ گئی گاڑی کے پچھلی سیٹ کا دروازہ کھول کے اندر بیٹھ گئی اور وہ گاڑی وہاں سے چلی گئی۔ میں واپس آیا تو میں نے نانو سے پوچھا، میں نے کہا نانو یہ میری خالہ کہاں گئی ہے؟ پھر نانو مجھ پہ غصہ کرنے لگی، کہنے لگی آتے ہی تم نے جاسوسی شروع کر دیا ہے۔ پھر میں نے اس سے کہا کہ نہیں، میں جاسوسی نہیں کر رہا، بس میں پوچھ رہا ہوں، اگر آپ کو برا لگ رہا ہے تو کوئی بات نہیں، آپ نہ بتائیں۔ اور میری نانی نے مجھے بتایا بھی نہیں، لیکن مجھے یہ اندازہ ہو چکا تھا کہ وہ ضرور کسی ایسے کام میں گئی ہے جو بتانے کے لائق ہی نہیں ہے۔ پھر رات کے 10 بجے تو میری خالہ کا بیٹا بھی گھر آ گیا تھا اور میرا ماموں بھی، جس کے ساتھ میں کراچی گیا تھا۔ میرا ماموں آتے ہی مجھے 500 روپے دینے لگا، کہنے لگا شیروز یہ لو جیب خرچہ رکھ لو۔ اور میری خالہ کا بیٹا مجھے کہنے لگا چلو میں تمہیں آج ہوٹل پہ لے کے چلتا ہوں، ہوٹل کا چائے پراٹھا کھلاتا ہوں۔ میں بھی گھر پہ بیٹھ بیٹھ کے تھکا ہوا تھا، میں اس کے ساتھ سائڈ پر باہر آ گیا۔ وہ مجھے ایک چائے کے ہوٹل پہ لے کے آیا۔ اس نے وہاں پہ دودھ پتی اور 2 پراٹھے کا آرڈر کیا۔ جب وہ پراٹھا لے کر آیا، وہ پراٹھا تو اتنا لذیذ اور مزیدار تھا، ایسا پراٹھا تو میں نے زندگی میں نہیں کھایا۔ حالانکہ چائے پراٹھے مجھے پسند ہی نہیں تھے، لیکن وہ چائے پراٹھے کے ساتھ اتنا اچھا لگ رہا تھا، میں تو یہ پراٹھا دیکھ کے بہت امپریس ہو رہا تھا۔ میں نے اس سے کہا کہ یار یہ کراچی میں اتنے اچھے پراٹھے ملتے ہیں۔ وہ مجھے کہنے لگا ہاں میں بھی ڈیلی کھانے آتا ہوں، حالانکہ گھر پہ کھانا بنا ہوا ہوتا ہے۔ پھر میں نے اس سے کہا کہ یار میرا بھی کام لگ جائے تو ہم ڈیلی آیا کریں گے۔ پھر وہ مجھ سے ادھر ادھر کی باتیں پوچھتا رہا اور میں بھی۔ اسی طرح رات کے 12 بج گئے۔ ہم لوگ جب گھر پہنچے، جب گھر آئے تو سب لوگ جاگے ہوئے تھے۔ میری کزن آئی میرے ساتھ بات کرنے لگی۔ میری نانی کا رویہ اکثر سخت رہتا تھا، وہ بھی صرف میرے ساتھ۔ میں نے دیکھا تو میری خالہ ابھی تک آئی ہی نہیں تھے۔ اب میں یہ سوچ رہا تھا کہ اگر میں نانو سے پوچھتا ہوں کہ خالہ کب آئیں گی، وہ تو کہیں مجھ پہ پھر غصہ ہی نہ کر جائے، اسی لیے میں خاموشی سے بیٹھا رہا۔ گھر میں سب لوڈو گیم کھیل رہے تھے اور میری کزن مجھے کہنے لگی شیروز